नाज़रीन, ईरान जंग के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही है और खतरा बहुत ज्यादा है, इसलिए हंगामी सतह पर ईरान से राब्ते भी हो रहे हैं और एक गैर मामूली कॉल MBS और ईरान के सदर के दरमियान हुई है। और इस कॉल की अहमियत यह है कि ट्रंप के दौरे के बाद ये पहली कॉल है जो ईरान से हुई है, क्योंकि ट्रंप के दौरे के बाद एक आप कह लें कि तलखी सी पैदा हो गई थी। सुप्रीम लीडर का सख्त बयान जारी हुआ और उन्होंने कहा कि किसी तौर पर अमेरिका को हम इस रीजन के अंदर कबूल नहीं करेंगे। तो उसके बाद कोई हाई सतह के पर राब्ता नहीं हुआ, ये पहला राब्ता है। और फिर मलेशिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी ईरान के सदर के साथ कॉल पर बात हुई है। और इसी दरमियान नाज़रीन, इजराइल की जानिब से कई महीनों के बाद बेरूत के ऊपर हमला किया गया। ईद उल अज़हा के मौके के ऊपर बेरूत के ऊपर जब हमला किया गया, और इंटरेस्टिंग बात क्या है, इसका जो जवाब है वो यमन से आया है। बेरूत पर हमले के जवाब में हूतीज की जानिब से इजराइल पर हमला कर दिया गया है और बेन गुरियन एयरपोर्ट को एक बार फिर निशाना बनाया गया है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, अमेरिकी सियासत के अंदर इस वक्त तूफान आ चुका है। नाज़रीन, गजा की जो जेनोसाइड है और इजराइल का जो सारी उसकी पावर है, एग्जिस्टेंस है, वो इस वक्त सारी ट्रंप इंतजामिया के ऊपर खड़ी हुई है। तो ट्रंप इंतजामिया हम ऑलरेडी देख रहे हैं कि वो कंट्रोवर्शियल हो रही है, वो अनपॉपुलर हो रही है, वो इनकॉम्पिटेंट साबित हो रही है। उसके ऊपर अंदरूनी प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है, उसकी फॉरेन पॉलिसी फेल हो चुकी है। हालांकि वो खुद अपनी जुबान से कहते हैं कि वो चाइना पर फोकस करना चाहते हैं, लेकिन वो मिडिल ईस्ट और यूरोप की जंगों में ड्रैग हो रहे हैं और तिजारती जंग की वजह से इकॉनमी को जो नुकसान पहुंच रहा है, वोटर जो है वो वहां पर पॉपुलैरिटी ट्रंप की तेजी के साथ गिर रही है। और खुद ट्रंप जिन लोगों को लेकर आया था कि ये वो बंदे हैं, ये माइक वॉल्ट है, ये फलाना है और ये पता नहीं क्या गोल्डन एज अमेरिका की शुरू करेंगे, वो उनमें से कई फारग हो गए हैं, जिसमें सबसे बड़ा नाम जो वो इलोन मस्क का है। तो ट्रंप इंतजामिया किस डायरेक्शन में जा रही है, क्या वहां पर हो रहा है, अगर उसकी पॉपुलैरिटी नीचे जा रही है, अगर वो कंट्रोवर्शियल हो रही है, अगर उसके ऊपर प्रेशर बढ़ रहा है, तो उसका बड़ा रास असर जो है वो मिडिल ईस्ट के ऊपर होगा। अब आप देखेंगे जो बाइडन था, बाइडन तो कोई और काम नहीं कर रहा था, वो तो सिर्फ इस इजराइल की जेनोसाइड को सपोर्ट कर रहा था और उसके लिए अरेंजमेंट्स कर रहा था, अरबों को बोलने नहीं देना, फलां उधर सीज फायर की बात करनी है लेकिन नीचे से असलहा देना है, वो तो उसका पूरा फोकस इधर था। लेकिन यहां तो मसले बहुत ज्यादा हैं। अब नाज़रीन, इस वक्त अमेरिकी सियासत के अंदर भूचाल आ चुका है, तूफान आ गया है और सबसे खतरनाक तरीन बंदा ट्रंप से टकरा गया है। वो बंदा जो ट्रंप को सबसे ज्यादा डैमेज कर सकता है, सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, सबसे ज्यादा अनपॉपुलर कर सकता है, और वो बंदा ट्रंप के साथ टकरा गया। और उस बंदे का नाम है इलोन मस्क। करीबी तरीन इत्तेहादी और सारी कैंपेन और उसके बाद से लेकर ट्रंप के करीब सबसे ज्यादा जो करीब शख्स था वो उसका नाम है इलोन मस्क। उसको तो शैडो प्रेसिडेंट भी कहा जाता था कि असल फैसले जब वही कर रहा है, यानी ताकतवर तरीन शख्स। देखें, ट्रंप जो है ना, ट्रंप ना ही अमेरिका के अंदर किसी बंदे को खाते में लाते हैं और ना ही दुनिया में, वे दुनिया का कोई सदर हो, चाहे वो बरतानिया का वज़ीर आज़म हो, चाहे वो फ्रांस का सदर हो, दुनिया के किसी सरबराह को भी खाते में नहीं डालते, ठीक है ना। और वो 2-4 ट्वीट करके किसी भी गवर्नमेंट का भट्टा बिठा सकते हैं पूरी दुनिया में। और उसकी मिसाल हमने कनाडा के प्राइम मिनिस्टर के हवाले से भी देखी, कितना जब वो ताकतवर तरीन मुल्क है और स्टेबल कंट्री और वो गवर्नमेंट गिर गई। तो ट्रंप किसी को खाते में नहीं लाते। एक ही शख्स है जो सबसे ज्यादा ट्रंप को डैमेज कर सकता है और वो इलोन मस्क है। इलोन मस्क टकरा गया है ट्रंप के साथ और इस वक्त भरपूर लड़ाई शुरू हो गई है और पूरी दुनिया देख रही है और मिडिल ईस्ट भी देख रहा है कि अब ये लड़ाई किस रुख इख्तियार करती है, क्योंकि इलोन मस्क ने यह भी कह दिया है कि ट्रंप को इंपीच करना चाहिए। मतलब इससे बड़ी को बात हो नहीं सकती। छोटी छोटी जो क्रिटिसिज्म है वो तो होता है, लेकिन इलोन ने कहा है कि ट्रंप को इंपीच करना चाहिए। वही बात है, मैं उठा के फेंकूं, मतलब इससे को बड़ी इंपीच करना चाहिए। जेडी वैंस जो है उसको सदर बनना चाहिए और उसने अपनी पार्टी भी बनाने का ऐलान किया और जो ट्रंप का इमेज है उसको डिस्ट्रॉय करके रख दिया है। ऑलरेडी जो उसका इमेज तबाह हो रहा है और वर्ल्ड सर्वे भी है, अमेरिका के अंदर से भी सर्वे है, इमेज उसका तबाह हो रहा है, वो अनपॉपुलर हो रहा है, कंट्रोवर्शियल हो रहा है। इस सब के बाद इलोन मस्क भी हमलावर हो गए हैं और जनाब साथ इलोन मस्क ने कह दिया है कि ट्रंप जो है वो एक एप्स्टीन फाइल है, यानी जेफरी एप्स्टीन जो है वो अमेरिका का हालिया तारीख का सबसे एक बदनाम ज़माना किरदार है। यानी वो एक ऐसा शख्स है जिसके साथ कोई भी अपना नाम जोड़ना नहीं चाहता और किसी का नाम भी अगर उसके साथ जुड़ जाए तो उसकी सारी साख गई समझो, क्योंकि वो किरदार ही ऐसा है। और जेफरी एप्स्टीन जो है, हम इसके बारे में पहले भी तफसीली बात कर चुके हैं, लेकिन मुख्तसरन मैं आपको बता दूं कि वो सेक्स ऑफेंडर था और अमेरिका की जितनी भी अशराफिया, ना सिर्फ अमेरिका बल्कि यूरोप की रॉयल फैमिली तक अटैच रही। और चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो अमेरिकी सदूर हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे वो आर्मी हो, चाहे वो हॉलीवुड हो, मतलब यू नेम इट, जो भी ताकतवर लोग हैं, जो भी अमीर लोग हैं, जो भी अशराफिया है, तो वो जेफरी एप्स्टीन के जजीरे पर जाती थी, जहां पर यह भी बताया जाता है
کہ کم عمر جو بچیاں ہیں ان کو بھی مجبور کیا جاتا تھا، اور ایک سیکس آفینڈر کے طور پر وہ سب سے بدنام زمانہ کردار ہے اور کوئی بھی اپنا نام اس کے ساتھ جوڑنا نہیں چاہتا. اور 2019 کے اندر اس کی ڈیتھ ہو گئی جیل کے اندر پر اسرار طور پر، اور یہ بھی واضح ہے کہ اندر ہی سے کسی نے اس کو کیا، کیونکہ کوئی بھی نہیں چاہتا تھا کہ یہ راز سامنے آئے. اب جب سے ٹرمپ آیا ہے تو جیفری ایپسٹین جو ہے اس کی جو فائلز ہیں جو ایف بی آئی کے پاس پڑی ہوئی ہیں کہ وہ ریلیز کی جائیں، اس میں کون کون اس کے جزیرے پر جاتا تھا. بہت ساروں کی تصاویر بھی ہیں جس میں بل کلنٹن ہے اور بہت ساری شخصیات ہیں، چاہے وہ بل گیٹس ہو اور خود ٹرمپ کی تصاویر موجود ہیں. اور مطلب میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہر ایک طاقتور ترین شخص. اب دیکھیے کہ ٹرمپ نے آ کر جان ایف کینیڈی باقی سب کی فائلز ریلیز کر دی. ایک شخص ہے جس کی فائلز ریلیز نہیں کی گئی اور وہ جیفری ایپسٹین ہے. اب دیکھیں ٹرمپ جیسا طاقتور ترین بندہ آ کر امریکہ کا سب سے ہائی پروفائل کیس جان ایف کینیڈی ہے، تو جان ایف کینیڈی کی فائلز ریلیز کر دی، اس کی ریلیز نہیں کی. ایلون مسک نے کہا ہے کہ وہ ریلیز اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ ٹرمپ کا نام اس کے اندر ہے، ٹرمپ کی ویڈیوز ہیں، ٹرمپ کے حوالے سے ایویڈنسز اس میں، اس لیے وہ ریلیز نہیں. یہ مطلب اب امریکہ میں اتنی کھپ پڑی ہوئی ہے اس وقت کہ وہ ہلا ہوا ہے پورا امریکہ. اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ دنیا کی چاہے جتنی مرضی طاقتور ترین امپائر ہو، جب اندر سے کوئی بڑی لڑائی چھڑ جاتی ہے نا وہ اس کو بہت ڈیمیج کرتی ہے، اور یہ ڈیمیج ہو گیا ہے. ٹرمپ بہت ڈیمیج ہو گیا ہے، ایلون مسک بھی ڈیمیج ہو گیا ہے، یعنی یہ دونوں آپس میں ٹکرا کر دونوں کا نقصان ہو گیا ہے. اور ایلون نے بھی اب دیکھیے نتنیاہو کی سپورٹ کی، ٹھیک ہے، اور حالانکہ پہلے یہ اس جینوسائیڈ کے خلاف بیان دے چکا ہے اور ایران جنگ کے خلاف بیان دے چکا ہے، لیکن پھر جب اس نے اسرائیل کا دورہ کیا اور وہ ساری چیزیں بدل گئی تو ایلون مسک کے شیئرز تیزی کے ساتھ نیچے گر گئے ہیں اور بلینز آف ڈالرز کا اس کو نقصان ہو رہا ہے. اور ادھر جو ٹرمپ ہے اس کی ساکھ تیزی کے ساتھ تباہ ہو رہی ہے، تباہ ہو گئی ہے، مزید ہوتی چلی جا رہی ہے. اور درمیان میں کچھ لوگ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں کو ٹھنڈا کیا جائے، لڑائی ختم کروائی جائے، لیکن وہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے. اور اس نے کہہ دیا کہ جیفری ایپسٹین کے ساتھ بھی اٹیچ رہا، اور اس کے علاوہ بہت ساری اس نے باتیں جو وہ کی ہیں جس کے ساتھ ٹرمپ اور زیادہ کنٹروورشل ہو گیا. تو آپ کو ناظرین یاد ہوگا ایک چیز ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی کہ ٹرمپ جو ہے وہ جو کرنے جا رہا ہے، یعنی اپنی طرف سے وہ سسٹم بدلنے جا رہا ہے امریکہ کا، ٹھیک ہے نا، ڈیپ سٹیٹ سے لڑے گا، یہ کرے گا وہ کرے گا. تو ہم نے آپ کے سامنے ایک چیز رکھی تھی کہ اس کے لیے ٹرمپ کو کیا کرنا پڑے گا. اس کو وہ غزہ کی اگر اس نے جینوسائیڈ کروا دی تو وہ ہر محاذ کے پر فیل ہوگا، کیونکہ جو کام وہ کرنے جا رہا ہے سو کال جو وہ اعلان کرتا ہے کہ ڈیپ سٹیٹ سے لڑنا ہے، سارا سسٹم جو وہ بدلنا ہے، امیگرینٹس کو نکالنا ہے، مطلب ایک پورا ری سیٹ کرنا ہے، تو اس کا کردار مضبوط ہونا چاہیے. وہ ان پاپولر نہیں ہونا چاہیے، وہ پاپولر ہونا چاہیے، اور وہ کنٹروورشل نہیں ہونا چاہیے. اگر اس نے غزہ کی جینوسائیڈ دوبارہ سے شروع کروا دی تو وہ کنٹروورشل ہوگا، وہ ان پاپولر ہوگا، پوری جو ورلڈ اوپینین ہے وہ اس کے خلاف ہوگی. اور خود امریکہ کے اندر چونکہ اس نے وعدہ کیا تھا کیمپین میں کہ یہ سیز فائر کروائے گا، اور جب سیز فائر ہوا اس کے اوتھ سے پہلے تو اس نے کریڈٹ لیا کہ دیکھو میں نے سیز فائر کروایا. اور ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ ایشوز دوسرے بھی ہو سکتے ہیں، یعنی ٹرمپ کوئی تجارتی جنگ چھیڑ رہا ہے، کسی ایلیٹ کے خلاف کوئی کر رہا ہے، تو ایشوز دوسرے بھی ہوں گے، لیکن وہ جو سارے ہیں وہ ایکسپلائٹ کریں گے اس والے معاملے کو کہ دیکھو یہ پیس کی بات کرتا ہے لیکن غزہ میں یہ کیا کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا. یعنی چاہے وہ اسلحہ ساز کمپنیز ہوں، چاہے وہ بلینئرز ہوں، چاہے وہ کوئی بھی وہاں کی طاقتور ترین افراد ہوں، وہ ایکسپلائٹ کریں گے اور یہ ان پاپولر ہوگا، اس کا کردار ڈیمیج ہو چکا ہوگا. اور یہ بات کرتا ہے اس کی اہمیت ہی نہیں ہے، یہ پیس کی بات کرتا ہے اور غزہ میں لوگ جو ہیں اور معصوم لوگ جو ہے وہ شہید ہو رہے ہیں. تو وہی چیز آج آپ کی آنکھوں کے سامنے ہو رہی ہے. اور یہ بڑا ہی عجب اتفاق ہے، جس لیڈرشپ نے غزہ کی جینوسائیڈ میں سپورٹ کیا وہ لیڈرشپ فارغ ہو گئی. اور اس وقت آپ دیکھ لیجئے طاقتور ترین پاپولر ترین صدر ڈونلڈ ٹرمپ صرف 4-5 مہینوں کے اندر اس کی پاپولیرٹی کتنی ڈیمیج ہو چکی ہے، اس کی ساکھ کتنی ڈیمیج ہو چکی ہے، اور ٹوٹل فیل ہو چکا ہے. ٹرمپ ایک بھی چیز امپلیمنٹ نہیں کروا سکا، ایک بھی چیز، نہ فارن پالیسی میں نہ ڈومیسٹک سطح کے پر کوئی ایسی کارنامہ. یہ بل جو ہے وہ اپنا اس کا نام ہی اس نے بگ بیوٹیفل بل رکھا ہوا تھا کہ یہ تو وہ بہت کوئی بڑا کام کرنے جا رہا ہے. تو وہ بل جو ہے وہ اپنے آپ میں ایک کنٹروورسی کا شکار ہو گیا ہے اور وہ ابھی تک پاس نہیں ہو رہا ہے. تو یہ امریکہ کے اندر سب سے بڑی فائٹ جاری ہے. آگے چل کر اس کی ہیڈ لائنز بھی آپ کے سامنے رکھیں گے اور اس کا براہ راست اثر جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے اوپر ہوگا، کیونکہ امریکہ اندر سے ہل رہا ہے، ٹرمپ انتظامیہ دھبڑدوس ہو رہی ہے اور ٹرمپ ہی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے جو مڈل ایسٹ کے اندر ہو رہا ہے. تو اس کا اثر ادھر ہوگا. آگے چل کر ہیڈ لائنز بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. آج ناظرین عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے مڈل ایسٹ میں اور تمام لوگوں کو عید الاضحیٰ مبارک. اور چوتھی عید ہے فلسطین کی اور چوتھی عید ہے اور مسلسل بم گر رہے ہیں. ایک بھی عید 7 اکتوبر کے بعد ان کی نہیں گزری اور ابھی جو ہے وہ دیکھیں عید سے پہلے سیز فائر کروانے کی کوشش کی گئی، سیکورٹی کونسل میں قرارداد لائی گئی، لیکن امریکہ نے اس کو ویٹو کر دیا اور چائنا اور رشیا کی جانب سے اس کو کنڈیم بھی کیا گیا ہے. اور آج غزہ میں بمباری ہو رہی ہے، کھانا نہیں ہے اور آج جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے بھی مریضوں کو بلڈ دیا ہے کیونکہ بلڈ کی بھی شدید وہاں پر کمی ہے. اچھا، ایک بڑا واقعہ ہوا ہے عید کے موقع کے اوپر اور
जो इसराइल को स्टेबलाइजिंग फोर्स कहते हैं, ये उनके लिए सबसे बड़ा जवाब है। और वो पता नहीं कौन से लोग हैं। ईद के मौके के ऊपर इसराइल ने बेरूत के ऊपर अटैक कर दिया और एग्रेशन कुछ भी नहीं, मतलब बस वहां पर जाकर शदीद तरीन बमबारी की है और सिर्फ ईद के मौके के ऊपर के यहां पर खौफ और वो सारा फैलाया जाए। और काफी बड़ा हमला था। हेडलाइन देखिए, लेबनीज ऑफिशियल्स एंड पार्टीज कंडेम इजरायली असॉल्ट ऑन सदर्न सबब। अब वो लेबनीज गवर्नमेंट जब वो अमेरिका और इसराइल के साथ कॉपरेट कर रही है, हिजबुल्लाह के खिलाफ इकदाम उठा रही है, ये उनको कॉपरेशन का नतीजा निकला है। तो जितना कोई झुकेगा इसराइल के सामने, उतना बेरहमी से इसराइल जवाब देगा। तो ये जनाब इन्होंने यहां पर काम किया है। और इसका जवाब कहां से आया? यमन से। इसका जवाब जब यमन से आया और उन्होंने खतरनाक मिसाइल वहां से दागे हैं। यमनी आर्म्ड फोर्सेस टारगेट्स इजरायली एयरपोर्ट रिस्पॉन्डिंग टू गाजा एंड बेरूत एग्रेशन। गजा में बमबारी का जवाब और बेरूत के अंदर जो एग्रेशन किया गया उसका जवाब जो है वो यमन की जानिब से दिया गया है। अच्छा, इसके साथ साथ नाज़रीन, चूंकि ईरान जंग का खतरा बरकरार है और टॉक्स फेल हो रही हैं, रशिया के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि फुल स्केल जंग का खतरा है, तो हंगामी सतह के ऊपर राब्ते हो रहे हैं और जो इस बात को मजीद वाज़ेह कर रहे हैं कि खतरा कितना ज्यादा है। पहले मिस्र के सदर की अनयूजुअल कॉल जो वो ईरान के सदर के साथ हुई और अभी MBS ने कॉल की है ईरान के सदर को, और ये ट्रंप के दौरे के बाद पहली कॉल है और इसमें जो तलखी है उसको खत्म करने की कोशिश की गई है। ईरान पोजीशन वॉज स्ट्रॉन्गर टाइज विद सऊदी अरेबिया इन ईद कॉल। और ईरान बार बार इस बात को वाज़ेह कर रहा है कि वो सऊदी अरेबिया के साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहता है, लेकिन वो इसराइल और अमेरिका को कबूल नहीं करेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट और अच्छी डेवलपमेंट है कि सऊदी अरब और ईरान के दरमियान दोबारा राब्ता हुआ है। और ईरान प्रेसिडेंट मलेशिया PM कॉल फॉर स्ट्रॉन्ग इंटरनेशनल सपोर्ट फॉर पैलेस्टाइन। इसके साथ मलेशिया के PM की ईरान के सदर को कॉल हुई है, क्योंकि अभी आसियान का एक समिट हुआ था जिसमें चाइना, आसियान, मलेशिया में समिट हुआ और गल्फ स्टेट जो है वो पहली बार शरीक हुई। तो इस समिट के बाद मलेशिया के PM जो है वो ईरान के सदर को कॉल कर रहे हैं और जाहिर बात है कि बैलेंस करने के लिए कि गल्फ को बुलाया तो ईरान के सदर के साथ बात हो रही है, साथ फ़लस्तीन के लिए इंटरनेशनल सपोर्ट और ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई हैं और जो जंग का खतरा है वो डिस्कस हुआ है। और सुप्रीम लीडर ने हज के मौके के ऊपर पैगाम जारी किया है। लीडर्स हज मैसेज, ईरानी मीडिया, मुस्लिम्स मस्ट ब्लॉक ऑल एड टू ज़ायनिस्ट रिजीम। तमाम मुसलमान इकट्ठे हो जाएं और हर तरह की सपोर्ट जो इन कंट्रीज से अभी भी इसराइल को जा रही है वो रुकनी चाहिए। और उन्होंने कहा कि जो जो इस तरह का काम कर रहा है वो सब जिम्मेदार है। और जर्मनी के अंदर एक वाकया हुआ है और जर्मनी के पार्लियामेंट में चूंकि काफी वहां पर गर्मा गर्मी है और चूंकि जर्मनी के फॉरेन मिनिस्टर ने अनाउंस किया कि असलिया भी देंगे हम इसराइल को और फलस्तीनी रियासत को तस्लीम भी नहीं करेंगे। और इजरायली फॉरेन मिनिस्टर ने दौरा किया है जर्मनी का, चूंकि जर्मनी में बात चल रही थी असलिया के हवाले से, तो इसराइल ने वहां पर कोशिशें की हैं। तो पार्लियामेंट के अंदर एक पार्लियामेंटेरियन जो है वो T-शर्ट पहन कर आई जिस पर फलस्तीन लिखा हुआ था, उनको सेशन से निकाल दिया गया। तेहरान रिब्यूक्स हाइपोक्रेसी आफ्टर जर्मन MP रिमूव्ड ओवर प्रो पैलेस्टाइन T-शर्ट। तो ये ईरान ही है जो इस तरह की चीजों के ऊपर नजर रखता है और किसी इस्लाम मुल्क की जानिब से इसको कंडेम नहीं किया गया, लेकिन ईरान ने इसको जो है वो कंडेम किया है। अच्छा, अब आ जाते हैं हम दोबारा से इलोन मस्क और ट्रंप के झगड़े के ऊपर। यानी ये बिल्कुल एक नया चैप्टर है और इसको हम इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि इसका बराह रास्त ताल्लुक पूरी दुनिया से भी है, खुद अमेरिकी एम्पायर से भी है और मिडल ईस्ट के साथ बराह रास्त है। चूंकि ट्रंप इंतजामिया ने ये फैसले किए हैं ना, ट्रंप इंतजामिया की वजह से ये दोबारा से शुरू हुआ है गजा में जो बमबारी और एग्रेशन हो रहा है। तो अगर ट्रंप इंतजामिया डैमेज हो रही है, अगर वो कमजोर पड़ रही है, अगर ट्रंप अनपॉपुलर हो रहा है, अगर अमेरिका के अंदर क्योस बढ़ गया है, तो जाहिर बात है कि ये यहां पर तो इनके लिए जारी रखना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। और आप कहते हैं वो अपने ही गिराते हैं नशेमन पे बिजलियां, तो यही सिलसिला हो रहा है। बड़ी बड़ी सल्तनतें, बड़ी बड़ी एम्पायर जिनको बाहर से बड़ी ताकतवर फौजें नहीं तोड़ सकी, वो अंदरूनी झगड़ों की वजह से तबाह हो गई। तो ये जो अंदर हो रहा है ये बहुत गैर मामूली है। यानी ट्रंप का फड्डा तो चलता रहता है, लेकिन इलोन मस्क के साथ फड्डा, ताकतवर तरीन शख्स जो वाकईतन ट्रंप को डैमेज कर सकता है, उसने करके दिखा दिया सिर्फ चंद घंटों के अंदर। अब आप देखिए ना कि जो कन्वेंशनल मीडिया है उसके साथ ऑलरेडी ट्रंप की नहीं बनती, तो उसका तो सारा इलेक्शन ही ट्विटर के ऊपर हुआ है, ट्विटर के ऊपर उसकी सारी कैंपेन हुई है। जो बाकी मीडिया है, टीवी मीडिया, वो तो सारा खिलाफ था, कन्वेंशनल मीडिया वो तो ट्रंप के खिलाफ था। और ट्रंप ने तो बाकायदा एक जंग लॉन्च की हुई है उस मीडिया के ऊपर, तो उसका तो सारा पब्लिक के साथ कनेक्शन है वो ट्विटर के जरिए है। तो ट्विटर जो है वो समझिए खिलाफ हो गया डोनाल्ड ट्रंप के, और ये लड़ाई जो है वो ट्रंप इंतजामिया को पूरी तरह से अखाड़ पिछाड़ सकती है। उसकी वजह यह है कि देखिए, ये जो ट्रंप इंतजामिया है इसमें बहुत सारे लोग तो वो हैं जो इलोन मस्क लेकर आया हुआ है, बहुत सारे लोग वो हैं जो इलोन मस्क वहां पर जब लेकर आया हुआ है। तो ये पूरी जो है ना बसात, ये पूरी की पूरी बसात यहां पर उलट सकती है। अच्छा, अब नाज़रीन बात यह है कि लड़ाई कैसे हुई, कैसे और जा किस डायरेक्शन के अंदर रही है। जो ट्रंप बिल लेकर आ रहा है डोमेस्टिक पॉलिसीज के हवाले से, जिसमें 15% कट है
یونیورسٹیز کی فنڈنگ کے حوالے سے بھی، جس میں اسٹوڈنٹس کی تحریک بھی جاری ہے۔ ایلون مسک جب اس بل کے اوپر تھوڑی تھوڑی تنقید کر رہا تھا، ٹھیک ہے نا، اور میڈیا کے اوپر تھوڑی تھوڑی خبریں چل رہی تھی، لیکن کیا ہوا کہ کل جو ہے نا ایلون مسک نے اچانک بہت سارے ٹویٹس کر دیے اور اس بل کے اوپر شدید ترین کھل کر اس نے تنقید کر دی اور ڈونلڈ ٹرمپ کا نام لے کر۔ اچھا، اس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ کا جواب آ گیا اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ جرمن چانسلر کے ساتھ ملاقات کر رہے تھے، تو اس میں میڈیا نے سوال کیا ایلون مسک کے حوالے سے، تو اس پر پہلا جواب جو ہے وہ ٹرمپ نے دیا اور ٹرمپ نے کہا کہ وہ بڑا ڈس اپوائنٹڈ ہوا ہے ایلون مسک سے، اور یہ جس بل کی وہ بات کر رہا ہے، جس پر وہ تنقید کر رہا ہے، اس کے بارے میں تو اس کو پتا تھا کہ اس میں یہ چیزیں شامل ہیں، تو پھر اس کی تنقید جو ہے وہ سمجھ سے والا تر ہے، اور لیکن میں بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوں اور میں نے ایلون مسک کی بہت مدد کی ہے۔ یہ جناب اس نے بات کی، بس اس نے یہ بات کی ہے اور اس کے بعد جس کو کہتے ہیں شدید ترین جنگ چھڑ گئی، تیر کمان سے نکل گئے، اور ٹویٹر کی فائٹ تو ہوتی بس ایسے ہی ہے کہ چند سیکنڈ کے اندر کیا سے کیا ہو جاتا ہے، بس ٹک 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 جو ہے وہ ٹویٹ کیا اور وہ گئے۔ تو ادھر سے جناب گولہ باری شروع ہو گئی ایلون مسک سے، اور ایک ایک ٹویٹ جو ہے وہ واقعتاً بوم شل سے کم نہیں تھا۔ مطلب اتنی سخت تنقید تو ڈیموکریٹس بھی ٹرمپ کے اوپر نہیں کر سکے جو ایلون مسک نے کر دی، اور صرف چند منٹوں اور گھنٹوں کے اندر اس نے اکھاڑ پچھاڑ کے رکھ دیا، اور آگے سے پھر ٹرمپ کا بھی اسی طرح سے ایک کے بعد دوسرا ٹویٹ، پھر تیسرا ٹویٹ، اور جو امریکن میڈیا ہے اور عالمی میڈیا ہے اس کو ایک بہترین ٹاپک مل گیا۔ ویسے بھی ان دونوں بندوں کے اوپر امریکنز بھی تپے ہوئے ہیں اور پوری دنیا تپی ہوئی ہے۔ مطلب اب دیکھیں نا، ایلون مسک نے غزہ کے حوالے سے جو نتنیاہو کی سپورٹ کیا، سارا پوری دنیا بھی تپی ہوئی ہے، اور خود امریکن جو ہے ان دونوں کے اوپر تپے ہوئے ہیں، اور اب میڈیا بھی تپا ہوا ہے۔ تو میڈیا کو بہترین ٹاپک مل گیا، اور یہ اس وقت عالمی سطح کے اوپر لوگوں کا بھی سب سے بڑا ٹاپک ہے اور میڈیا کا بھی سب سے بڑا ٹاپک ہے۔ اب ایلون مسک نے کہا اس کے جواب کے اندر کہ یہ ٹرمپ جھوٹ بول رہا ہے، اس نے باقاعدہ لکھا کہ ٹرمپ جھوٹ بول رہا ہے اور مجھے تو یہ بل دکھایا ہی نہیں گیا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ تو بس تیزی کے ساتھ پاس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس نے کہا کہ اس کو تو امپیچ کرنا چاہیے، بہت بڑی بات، اس نے کہا اس کو امپیچ کرو، اور پھر اس نے کہا کہ یہ تو میرے بغیر جیت ہی نہیں سکتا تھا، یعنی یہ گالی ہے، کہتا میرے بغیر یہ جیت ہی نہیں سکتا تھا، یہ ٹرمپ جو ہے نا، یہ میں نے اس کو جتوایا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں، یہ تو کٹ پتلی ہے، اس کی تو کوئی وقت ہی نہیں ہے، یہ میں نہ ہوتا تو یہ جیت ہی نہیں سکتا تھا۔ حالانکہ ٹرمپ اپنے آپ میں ایک ترم خان ہے اور وہ انقلابی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ سب سے ہسٹری میں سب سے بڑی پاپولیرٹی اس کو ملی ہے، اور جیسے وہ اپنے آپ کو پورٹرے کرتا ہے تو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرے بغیر جیت ہی نہیں سکتا، تو یہ باقاعدہ گالی ہے۔ اچھا، پھر ایلون مسک نے کہا میں تو اپنی پارٹی بنا رہا ہوں، اور اس نے ٹویٹر کے اوپر سروے شروع کر دیا کہ بنانی چاہیے نہیں، جس میں 80% لوگوں نے ہاں کے اندر جواب دیا اور لاکھوں لوگوں نے اس سروے کے اندر حصہ لیا۔ اور پھر ایلون مسک نے لکھا اور باقاعدہ لکھا کہ اب میں یہ بوم شیل ٹرمپ کے اوپر گرا رہا ہوں، یہ اس نے نام بھی لیا اور ساتھ لکھا کہ بوم شیل میں گرا رہا ہوں، اور اس نے کہا کہ ٹرمپ جو ہے وہ ایپسٹین فائل ہے، یہ ایپسٹین کے ساتھ جو ہے وہ جڑا رہا ہے، اور اس نے وہاں پر یہ سارے معاملات وہاں پر کیے ہیں۔ تو یہ پبلک ساکھ میں سب سے بڑا ڈیمیج تھا جو ٹرمپ کو ہوا ہے، ایپسٹین کے ساتھ جوڑا گیا اور باقی ساری چیزیں، تو ادھر سے ٹرمپ حملہ آور ہو گیا، اور ٹرمپ نے کہا ایلون مسک جو ہے وہ پاگل ہو گیا ہے اور اس کے ساتھ تمام گورنمنٹ معاہدے ختم ہونے چاہیے، اور اس نے کہا کہ میں یہ جو بل لے کر آ رہا ہوں اس کے اندر چونکہ الیکٹرک جو وہیکلز ہیں اس کا جو سبسڈیز دی ہوئی ہیں اس کو ہم ختم کر رہے ہیں، تو اس لیے ایلون مسک جو ہے میرے خلاف ہو گیا ہے، اور اس نے کہا اس کے ساتھ تمام جو ہمارے گورنمنٹ کنٹریکٹس ہیں اس کو جو ہم ختم کریں گے۔ تو اب بات یہ ہے کہ اگر ایلون مسک جو ہے وہ فارن پالیسی کے اوپر بھی کمنٹ شروع کر دیتا ہے جو کسی بھی وقت ہو سکتا ہے، ایران جنگ کے اوپر، چونکہ وہ ایران جنگ کے خلاف تھا لیکن بعد میں پھر جیسے بدل جاتے ہیں سارے، تو ایلون بھی بدل گیا، اور غزہ کی جینوسائیڈ میں اس نے کہا تھا کہ یہ جو اسرائیل آج ایک وہاں پر فلسطینی کو شہید کرتا ہے تو 10 اور فلسطینی کھڑے ہو جائیں گے اسرائیل کے خلاف، یہ اس نے بات کی تھی۔ اس کے بعد پھر اس کو اسرائیل کا دورہ کروائے گا سارا۔ تو اصل میں جو اس کا ورلڈ ویو ہے وہ تو یہ ہے کہ وہ ایران جنگ کے بھی خلاف ہے، وہ غزہ کی جینوسائیڈ کے بھی خلاف ہے، لیکن پھر چیزیں تیزی کے ساتھ بدل گئی۔ تو اگر وہ فارن پالیسی کے اوپر بھی کمنٹنگ شروع کر دیتا ہے تو اور زیادہ تباہی آنے والی ہے، اور اندر سے لوگ جو ہے وہ ٹھنڈا کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ لوگ تو وہی ہیں اور ایلون مسک کے قریبی ترین، تو وہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں دونوں کو۔ اب وہ ٹھنڈے ہو بھی جائیں گے تو کیا ٹھنڈے ہوں گے، وہ کام ختم ہو گیا، جتنا ہونا تھا وہ مطلب جتنا ڈیمیج ہو سکتا تھا وہ گیا، اور ایلون مسک کو بہت سا نقصان ہوا۔ ایک تو پہلا جو جواب آیا ٹرمپ سے، اس کے ساتھ ہی 8% ایلون مسک کے شیئرز گر گئے ٹیسلا کے۔ اب 8% سے مراد یہ ہے کہ بلینز آف ڈالرز۔ اچھا، پھر جب دوسرا ٹویٹ داغا ٹرمپ نے تو 14% شیئرز گر گئے۔ جس دن ٹرمپ جیتا تھا تو اس دن کوئی $100 بلین کا فائدہ ہوا تھا ایلون مسک کو، تیزی کے ساتھ لوگوں نے ٹیسلا کے شیئرز خریدے، اور اب اسی تیزی کے ساتھ گر رہے ہیں، چونکہ اس وقت لوگوں کو لگا بھئی یہ حکومت پہ اس کا اثر ہوگا بہت زیادہ، تو لوگوں نے شیئرز خریدنا شروع کیا اور کمپنی جو بہت اوپر گئی، تو اب وہ تیزی کے ساتھ نیچے جا رہی۔ تو ایلون مسک بھی ڈیمیج ہوا اور ٹرمپ بھی ڈیمیج ہوا، اور میں ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ BBC، ٹرمپ اینڈ مسک ریلیشنشپ امپلوڈز ود انسلٹ اینڈ تھریٹس۔ پھٹ گیا ہے، مطلب امپلوڈ ہو گیا، دھماکہ ہو گیا، اور دھماکہ بھی کیسے ہوا ہے، ریلیشن شپ ختم بھی کیسے ہوا ہے، انسلٹ کے ساتھ اور
थ्रेट्स के साथ। मतलब इससे बुरा कुछ हो नहीं सकता था जितना बुरा हो गया। टेंशन जो है बिटवीन यूएस प्रेसिडेंट और उधर टेक बिलियनर इलोन मस्क के दरमियान हैव रीच्ड द ब्रेकिंग पॉइंट एंड देयर फ्रेंडशिप सीम्स ओवर। किस्सा खत्म हो गया। और इलोन मस्क ने लिखा कि विदाउट मी ट्रंप वुड हैव लॉस्ट द इलेक्शन, द हाउस एंड द रिपब्लिकन्स वुड बी 51 and 49 इन द सेनेट। इनकी तो बहुत थोड़ी सी सीटें होती। सच इन ग्रेटिट्यूड, ये कितना नाशुक्रा बंदा है ये ट्रंप, जब वो कितना नाशुक्रा है। मैंने इसको जितवाया और आज मेरे खिलाफ ये बातें कर रहा है, झूठ बोल रहा है। ये इलोन मस्क ने जुबान इस्तेमाल की। ट्रंप ब्लेम्स मस्क फॉर डिसीजन टू इलेक्ट्रिक व्हीकल टैक्स क्रेडिट्स। ट्रंप ने कहा कि ये इसलिए मेरे खिलाफ हो गया क्योंकि मैंने इसकी कंपनी के खिलाफ बिल पास किया जिससे अमेरिका को नुकसान हो रहा था, वो मैंने इसके ऊपर टैक्स लगाया इसलिए ये कर रहा है। और इलोन मस्क कहता है कि ये जो बिल लेकर आ रहा है इससे अमेरिका को नुकसान होगा। टेस्ला शेयर्स डाउन एज ट्रंप फायर्स बैक एट एलाई मस्क। और इसने कहा कि मैं तो पार्टी मुझे लॉन्च करनी चाहिए और ट्विटर के ऊपर इसने सर्वे शुरू कर दिया जिसमें 2.1 मिलियन लोगों ने देखा ना। बहुत बड़ी पावर है इलोन मस्क, ट्विटर सबसे बड़ी पावर है उसके पास, सबसे बड़ी ताकत उसके पास ट्विटर है। तो 2.1 मिलियन लोगों ने उस सर्वे में हिस्सा लिया जिसमें 81% ने कहा कि हाँ जी नई पार्टी बननी चाहिए। और ट्रंप ने रिस्पॉन्ड किया, उसने कहा ये मस्क जो है वो क्रेजी हो गया, पागल हो गया है, ये अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा है। और मस्क ने कहा कि जो ट्रंप के टैरिफ हैं ये अमेरिकन इकोनॉमी को डिस्ट्रॉय कर देंगे और ये रिसेशन लेकर आएंगे और इकोनॉमी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाएंगे। टैरिफ के ऊपर भी अब देखें ना, फॉरेन पॉलिसी के ऊपर पहली आ गई, पहला कमेंट आ गया कि टैरिफ जो है वो अमेरिकन इकोनॉमी के लिए नुकसानदेह है। ट्रंप, आई डू नॉट माइंड इलोन टर्निंग अगेंस्ट मी बट ही शुड हैव डन सो मंथ्स अगो। अगर इलोन ने मेरे खिलाफ ही होना था तो ये कुछ महीने पहले हो जाता। अब ये मेरे खिलाफ क्यों हो रहा है? द इजीएस्ट वे टू सेव मनी इन आवर बजट बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स इज टू टर्मिनेट इलोन्स गवर्नमेंट सब्सिडीज एंड कॉन्ट्रैक्ट्स। आई वाज ऑलवेज सरप्राइज्ड दैट बाइडेन डिडंट डू इट। कहता है कि गवर्नमेंट के जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इलोन मस्क के साथ बिलियंस एंड बिलियन डॉलर उससे बचाया जा सकता है, इसके साथ सारे कट किए जाए, सब्सिडीज खत्म की जाए। और मैं हैरान हूं कि ये जो बाइडेन था, बाइडेन ने इलोन मस्क को ये सब्सिडीज क्यों नहीं, बाइडेन ने ये क्यों नहीं कट किया सारा? फिर बाइडेन के ऊपर वो डाल दिया। इलोन वाज वेयरिंग थिन एंड आई आस्क्ड हिम टू लीव। मैंने इसको निकाला और कहा कि निकल जाओ। आई टुक अवे हिज ईवी मैंडेट दैट फोर्स्ड एवरीवन टू बाय इलेक्ट्रिक व्हीकल्स। और मैंने इसका वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की सब्सिडीज काटी हैं और ही जस्ट वेंट क्रेजी। और इलोन मस्क, उसका ट्वीट देखिए, टाइम टू ड्रॉप द रियली बिग बॉम्ब। वक्त आ गया कि सबसे बड़ा बम गिराया जाए। अब ये देखिए, उसको कोट एंड कोट में उसका ट्वीट आपके सामने रख रहा हूं। रियल डोनाल्ड ट्रंप, उसको मेंशन करके, नाम लेकर, is the Epstein file, that is the real reason they have not been made public. Have a nice day, DJT, Donald J Trump। यानी तज़हीक, इससे बड़ी कोई इंसल्ट हो नहीं सकती। मतलब उसने कहा एप्स्टीन फाइल और फिर नीचे लिखा हैव अ नाइस डे DJT, डोनाल्ड जे ट्रम्प। तो उसने इंसल्ट करते हुए कहा कि अब ठीक है, अब तुम्हें सवाद आया। और फिर उसने कहा कि मस्क सजेस्टेड दैट ट्रम्प शुड बी इम्पीच्ड। देखिए, डेमोक्रेट्स भी ये बात नहीं कर सके, कोई भी ये बात नहीं कर सका है। और इलोन मस्क ने कहा कि इसको इंपीच करो और जो जेडी वैंस है उसको सदर होना चाहिए। अब देखना, ये तो अंदर से फटा है भाई, जेडी वैंस को सदर। तो देखिए, ये बहुत बड़ी बात है, ये पूरी इंतजामिया को हिला के रख सकती है और इसने हिला के रख दिया है। देखिए, ये वो लोग हैं जो सबको गलत बताकर अपने आप को सही पोर्ट्रेट करके निकले हैं। देखिए, ऐसा अमेरिका में होता नहीं है। मतलब नई इंतजामिया आई है, उसने पिछले की पॉलिसीज को या तो कंटिन्यू किया, अगर बदला भी है तो उसने पिछले के ऊपर कोई इस तरह की तनकीद नहीं की कि बाइडेन फलाना था, फलाना फलाना था। ऐसे अमेरिका में होता नहीं है। तो ये तो वो लोग हैं जो अमेरिका को मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, गोल्डन एज, और बाकी सब गद्दार थे, बाकी फलाने थे, इन्होंने इमिग्रेशन, ये इमिग्रेंट्स लेकर आए, ठीक है ना। तो ये तो बिल्कुल एक नया चैप्टर था कि उन्होंने अपने आप को प्रेजेंट ही ऐसे किया कि वो मसीहा हैं। अब ये वाला कटा खुलना और इतना डैमेज होना कि उसका कैरेक्टर भी गया, उसकी पॉलिसीज भी गई, उसकी एक एक चीज गई, मतलब फॉरेन पॉलिसी भी गई, डोमेस्टिक पॉलिसी भी गई और कैरेक्टर भी गया। तो ये बहुत बड़ी चीज है। और इसके असरात अब पूरी दुनिया पे कैसे होते हैं, अमेरिका पे कैसे होते हैं, मिडिल ईस्ट के ऊपर कैसे होते हैं, ये हमने देखना है। लेकिन ये बात है, जितना ट्रम्प इंतजामिया कमजोर होती चली जाएगी उतना यहां पर इनके लिए मुश्किल हो जाएगा और खुद अमेरिकी एम्पायर डैमेज होता चला जाएगा। और वो बात, गजा की जेनोसाइड से ट्रम्प कंट्रोवर्शियल हो रहा है, अनपॉपुलर हो रहा है, दीगर इश्यूज मजीद आएंगे। देखें, उसकी बात की अहमियत ही नहीं है, उसका सबसे बड़ा नारा ही पीस का है। तो जब गजा में जेनोसाइड जारी है तो इस नारे को कौन मानने वाला है, ठीक है ना। तो वो कंट्रोवर्शियल ही होना है और अल्टीमेटली वो बाइडेन ही बन जाएगा, इररेलेवेंट, और जिसकी कोई अथॉरिटी नहीं है, जिसकी कोई बात नहीं सीरियसली ले रहा, जो कोई इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा। तो ये बहरहाल ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया। आपने राज रगा करें, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।